Acha bachcha, starting with the name of Allah Almighty, in today's lecture we are going to start chapter number 5 of your book, that is Beyond Change Management by Dean Anderson. The chapter is all about the fundamental assumptions about reality. You have to assume that what exactly is happening in reality. Means to say, you have to create a practical sense in your mind. You have to create a practical knowledge. You have to differentiate between the fantasies regarding the change and the reality regarding the change. So you have to create certain assumptions. Fine. In this chapter, we may say, whenever you are making your mind regarding a change, you will start to think a change that is practical, that is possible in reality. यानी हम ऐसा चेंज नहीं बनाएंगे या ऐसी चेंज लाने की कोशिश नहीं करेंगे जो कि प्रैक्टिकल ना हो या रियलिटी में इन रियल सेंस पॉसिबल ना हो. आपने जब भी कोई चेंज का कंसीडरेशन करनी है, दैट यू वांट टू ब्रिंग अ चेंज, आपने रियलिटी को सब फर्स्ट प्रेफरेंस देना है कि सर रियलिटी में या प्रैक्टिकली इट इज पॉसिबल और नॉट. फाइन. The sources of your fundamental assumptions about reality. What are the source? The source of fundamental, यानी आपको कहाँ से पता चलता है कि यार ये reality के assumptions हैं, हमने ये चीजें assume करनी होंगी reality के बारे में. Where did your basic assumptions about reality originate? They come from one of the four sources. अब उन्होंने पहले यहाँ पे क्या किया कि there are mainly four forces of reality. रियलिटी की चार सोर्सेज हैं. ठीक है. द सोशल कंस्ट्रक्ट ऑफ सोसाइटी. सोसाइटी ने क्या कंस्ट्रक्ट किया हुआ है. मतलब अब मैं यहाँ पे कहूँ कि जी आई वांट टू, अगर पाकिस्तानी कॉन्टेक्स्ट की बात की जाए, आई वांट टू स्टार्ट अ अल्कोहलिक बिजनेस. मैंने कोई शराब का कारोबार शुरू करना है. मेरी जिस सोसाइटी में मैं या चेंज लेके आऊँगा, भाई ये मेरा चेंज लाना है, इस सोसाइटी के अंदर मैं ऐसा बिजनेस स्टार्ट करूँगा दैट वाज नॉट एग्जिस्टिंग. ये बिजनेस कभी किसी ने किया ही नहीं है इस सोसाइटी के अंदर. तो मैं अब बताऊंगा कि भाई दिस इज नॉट पॉसिबल. हमने रियलिटी के अंदर कुछ चीज़ों को साथ लेके चलना होगा. चेंज आप ला ही नहीं सकते इफ यू हैव started to think beyond the realities of the society. आपकी सोसाइटी में ये चीज़, आप जिस कल्चर के अंदर बिलोंग कर रहे हैं वहाँ पे ये चीज़ पॉसिबल नहीं है. वहाँ पे इस चीज़ को अच्छा नहीं समझा जाता. यहाँ पे आपके लिए रिलीजियस फैक्टर्स का आपको मना करते हैं. यहाँ पे ट्रेडिशंस नहीं आपको इजाज़त देती. कल्चर, नॉर्म्स, वैल्यूज, ये सारी चीज़ें आपको कंसीडर करनी होगी बिकॉज दिस इज द रियलिटी. ये रियलिटी है जिसे आपने साथ लेके चलना होगा. योर फैमिली सिस्टम. आपकी फैमिली में कोई चीज़, अब जैसे इसमें हम बहुत सारे एग्जांपल्स देखते हैं प्रैक्टिकल लाइफ में कि बहुत सारे ऐसे लोग होते हैं जो सिंगर्स होते हैं, लेकिन वो क्या करते हैं, सब कुछ छोड़ के रिलीजियस जो है ना अपना कन्वर्जन करते हैं अपनी लाइफ का, कि सब कुछ छोड़ दिया मजहब के लिए. तो वहाँ पे वो कहते हैं कि नहीं यार, आपके तो फलां भी जानने वाले सारे लोग ये इससे पॉप सिंगिंग से और सिंगिंग से रिलेट करते हैं, लेकिन हमें वही जुनैद जमशेद की एग्जांपल मिलती है कि वो सब कुछ छोड़ के आ गया. उसने चेंज ऐसा लाया जो कि फैमिली में पहले किसी ने नहीं लाया, फिर जब वो आया तो बाकी सब ने वो चेंज लेके आया. इसमें रिलीजन चेंज करने के फैक्टर्स भी हम कह सकते हैं कि हम जिस सिस्टम में रहते हैं वहाँ पे लोग उस सोसाइटी के अंदर आराम से चल रहे होते हैं. जैसे हमारी एग्जांपल मोहम्मद यूसुफ की है कि ही चेंज द रिलीजन. क्या उसका फैमिली सिस्टम में जो था उसके हिसाब से उसने रियलिटी को फेस किया कि भाई ये रियलिटी है, मैं जिस सिस्टम में हूँ मैं उसमें क्रिश्चियन रहूँगा पूरी जिंदगी. लेकिन उसने चेंज लाना था, वो अपने अंदर चेंज लाया और उसने रिलीजन चेंज कर दिया. ठीक है. योर कम्युनिटी, फ्रेंड्स, पीयर्स, सोशल इंटरेक्शन. सोसाइटी का सोशल कंस्ट्रक्ट ऑफ सोसाइटी जो पहला पॉइंट है, दैट इज ऑल अबाउट द ब्रॉडर सेंस. मतलब उसमें एक इंडिविजुअल के बारे में बात नहीं हो रही, एक इंडिविजुअल के सोशल सर्कल के बारे में बात नहीं हो रही, उसमें टोटल सोसाइटी के बारे में बात हो रही है. मतलब पूरी सोसाइटी के अंदर अगर हम बात किया जाए तो उसके वो ब्रॉडर सेंस में बात हो रही थी. लेकिन तीसरे पॉइंट में यूर कम्युनिटी का मतलब है कि इंडिविजुअल दैट इज विलिंग टू ब्रिंग द चेंज, उसकी बात हो रही है. उसके सोशल सर्कल में, उसके फ्रेंड सर्कल में, उसी के पीयर्स में, उसी के सोशल इंटरेक्शन में क्या रियलिटीज चल रही हैं, उसको उसने कंसीडर करना होगा. योर ओन क्लियर थिंकिंग एंड कॉन्शियस चॉइसेस. आपकी क्लियर थिंकिंग क्या है, आपकी चॉइसेस क्या हैं, आपने क्या सोचा है कि मैंने ये चेंज क्यों लाना है.
اب یہاں پہ ہم ایگزامپل بہت ساری ایسے دیکھتے ہیں کہ بہت سارا کچھ وہ لوگ تھے یا بہت کچھ کوئی ایک بندہ تھا دیٹ واز ناٹ بلونگنگ ٹو اپ ٹو ڈیٹ فیملی اور فائنینشلی ورتھفل فیملی، لیکن اس نے کیا کیا، اس نے محنت کی، اس نے چینج لانے کا سوچا، اس نے پھر ساری اپنی جو ہے نا جرنی کمپلیٹ کی، اینڈ لیٹر ہی اسٹارٹیڈ ٹو ورک ہارڈ اینڈ he started his own business. Later he was a successful businessman and he changed the face of the family. اب ہم ایگزامپل دیتے ہیں کہ یار اس کے والد جو تھے وہ فار ایگزامپل کسان تھے، اس کے والد جو تھے وہ تو صرف ایک کارپینٹر تھے، لیکن look at him, he has changed the face of his family. ٹھیک ہے. Of the four, the social construct of society have by far the greatest influence on most people. کیونکہ ابھی انہوں نے کیا کہا، the first point has the greatest influence as compared to the other four activities. اس کی ریزن ہے جس سوشل سرکل کے اندر یا جس سوسائٹی میں ہم رہ رہے ہوتے ہیں نا، فیملی کے نارمز اس حساب سے انفلوئنس ہو چکے ہوتے ہیں. مطلب ہم بعد میں جب اگر ہم پیدا ہوئے ہیں، ہماری فیملی جس کسٹم میں یا جس کنسٹرکٹ کے اندر کام کر رہی ہے وہ سوسائٹی کے اوپر بیس کر رہی ہے، یعنی ہماری فیملی کے اندر پہلے ہی انفلوئنس آ چکا ہے سوسائٹی کا. ٹھیک ہو گیا. ہماری کمیونٹی اسی سوسائٹی کے لوگوں کے اندر سے بن رہی ہے. ہم جو کمیونٹی فرینڈ میں ہیں وہ کہیں باہر سے لوگ نہیں آ رہے، وہ اسی سوسائٹی، وہ براڈر سینس میں جو سوشل سرکل تھا وہیں سے لوگ ہم نے کیری کیا، ہم نے پک کیا، اور دیٹ دے بیکم دا پارٹ آف آر اون فرینڈ سرکل. یور اون کلیئر تھنکنگ اینڈ کانشیس چوائسیز. ہم نے جو چوائسیز شروع کی، ہم نے بھی اسی سوسائٹی کے اندر سوچنا شروع کیا جس کے اندر ہم رہ رہے تھے. تو in simple words, you may say the social construct of society has a broader influence on most people, while clear thinking and conscious choices have the least. سب سے زیادہ جو least impact ہوتا ہے ایک بندے کی choices کے اندر، that is a clear thinking and conscious choices. کیوں؟ کیونکہ اس بندے کو یہ بات معلوم ہو چکی ہوتی ہے، یعنی اس کا clear thinking اور conscious mind پہلے ہی ان تین اوپر والے فیکٹرز پر انفلوئنس ہو چکا ہوتا ہے. تو اس کا ایک مطلب اوور دا کاؤنٹر ایک نئی چیز کریٹ کر لینا پاسبل بہت کم ہوتا ہے. مطلب اٹ از ناٹ لائک دیٹ اٹ از امپاسبل بٹ مے ہیو اے لیسٹ انفلوئنس آن دا پرسنز چوائس. ٹھیک ہے. A new setup of assumptions about reality. جب ایک بندہ کہتا ہے اچھا یہ ریالٹی ہے، اس نے یہ بات معلوم کر لی، اس نے تمام فیکٹرز کو دیکھ لیا، اب وہ کہتا ہے اچھا میں اس ریالٹی کو چینج کیسے لاؤں، میں اس میں تبدیلی کیسے لا سکتا ہوں. نیو سیٹ آف assumption، مطلب اسے نئے assumptions کو کیسے لے کے آنا ہے، نیا مائنڈ سیٹ کیسے کریٹ کرنا ہے. انڈسٹریل مائنڈ سیٹ فیولڈ دا انڈسٹریل ریولیوشن. انڈسٹریل مائنڈ سیٹ آیا کہ یار انڈسٹری لگاؤ. آپ یہ ایک سمپل سی ایک کمپنی، نا کمپنی اور انڈسٹری میں کیا فرق ہے کہ ایک کمپنی صرف ایک کمپنی ہوتی ہے کسی چیز کی، انڈسٹری میں اس فیلڈ سے ریلیٹڈ مختلف کمپنیز آ جاتی ہیں. ٹھیک ہے. یعنی ایک بیوریجز انڈسٹری ہے تو اس کے اندر پھر کوکا کولا بھی آ رہی ہے، پیپسی بھی آ رہی ہے، گورمے بھی آ رہی ہے، آر سی کولا بھی آ رہی ہے، پاک کولا بھی آ رہی ہے. یہ ڈفرینٹ ساتھ ساتھ چل رہے ہیں. انڈسٹریل جو کانسیپٹ ہے نا وہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اس میں ہمارا جو اگر ہم اس کی جو ہے نا ڈیپلی اس بات کو اسٹڈی کرنے لگ جائے تو ہمیں یہ بات کا احساس ہوتا ہے کہ جو آپ لوگوں کا ہے کانسیپٹ منوپلی کا، وہ ختم ہوا انڈسٹریل ریولوشن سے. کیونکہ جب ایک کمپنی تھی، دیٹ کمپنی واز کنسیڈرڈ آل ان آرڈر ٹو سیٹ دا پرائسز. اس نے ہی پرائسز کو سیٹ کرنا تھا. لیٹر وی گاٹ ریئلائز کہ جب بہت ساری کمپنیز آتی ہے، کمپٹیشن آتا ہے، تو انڈسٹریل ریولوشن آ جاتا ہے. اس میں پھر یہ ہوتا ہے کہ تمام کمپنیز، تمام بینکس ایک کام کر رہے تھے، جس کی بار بار اگزامپل میں دیتا ہوں کہ 9 to 5 والا کانسیپٹ تھا کہ اس کے بعد پیسے آپ بینک سے ودرا نہیں کروا سکتے. ایک بینک آیا، اس نے کہا نہیں ہم ودرا ہم ایسی چیز لے کے آئیں گے، ایسی مشین لے کے آئیں گے جو 24/7 آپ کو آپ کا کیش دے گی. یعنی ایون بینک ٹائمنگ میں بھی آپ کو بینک میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اس مشین کے اوپر جائیں، یو ہیو اے کارڈ، آپ اس کے اندر کارڈ انجیکٹ کریں اینڈ یو ول withdraw your money. So it is conceived and adopted by society during the time of ابھی سے ڈیفیکلٹ پروننسیشن ہے، اسائنس. ٹھیک ہے. ری اسائنس کہہ لیں اسے، اس وقت پروننسیشن میں مسئلہ آ رہا ہے. تو اس میں اینڈ enlightenment and has been modern society dominant view of the reality for the past 2.5 centuries. ابھی انہوں نے کچھ ہسٹوریکل پرسپیکٹو میں بات کی ہے. اچھا بچے، اب اس میں نے کہا ہے کہ دیر از سم سارٹ آف ایوولوشنری چینجز ریکوائرڈ. اب یہ جو رینیسنس ہے نا، رینیسنس کو کہتے ہیں کہ مطلب اثر نو کسی چیز کا آغاز کرنا، مطلب اسٹارٹنگ فرام دا اسکریپ. ٹھیک ہے.
اسٹارٹنگ فرام دا اسکریپ کا مطلب کیا ہے کہ یو ول think and you will start to think no, this is not the reality, I am not going to live within this reality, I am going to change it from its scrap. میں نے اسے scrap سے مطلب from the ground وہ جو ہے نا root سے میں نے اسے چینج کر دینا ہے, میں نے اس پہ نہیں رہنا. Alignment and has been modern society dominant view of reality for. اب انہوں نے کہا کہ 2.5 century سے یہ فیل, یہ جو کانسیپٹ آ رہا ہے اس میں یہ ہے کہ جو چیز پہلے سے چل رہی ہو نا آپ اسے رائٹ فرام دا اسٹارٹ چینج کرنے کی کوشش کرنے لگ جاتے ہیں. آپ کہتے ہیں کہ نہیں, اگر یہ چیز شروع سے چل رہی ہے میں نے اس کے حساب سے نہیں چلنا, میں نے اس میں ٹوٹل تبدیلی لے کے آ جانی ہے, میں نے اس میں ساری کی ساری بات کو ہی چینج کر دینا ہے. دیٹ از بیسیکلی دا مین ویو, that is basically the main idea regarding the activity. ٹھیک ہے, the industrial mindset has delivered tremendous benefits to society. اب جب انڈسٹریل مائنڈ سیٹ آپ نے لے کے آئے, آپ نے کہا کہ نہیں ایک مونوپلی کا کانسیپٹ نہیں آنا, تمام کمپنیز آنے لگ جائیں گی, تمام کمپنیز چلنے لگ جائیں گی, تو اس سے کیا ہو گیا, انڈسٹریل مائنڈ سیٹ چینج ہوا اور بینیفٹس آئے سوسائٹی کے لیے. کیونکہ ایک سوسائٹی میں جو منوپلی کی وجہ سے, اگر اگزامپل میں آپ کو منوپلی کی دے رہا ہوں کہ پرائس کی وجہ سے ایک کمپنی آل ان آل, جیسے ہم اگزامپل پاکستان میں کون سی دیتے ہیں, وابڈا کی, کہ ہمیں جو بھی وہ پرائسز سیٹ کریں گے وی ہیو ٹو پے دیٹ اماؤنٹ. لیکن اگر وابڈا کی جگہ کچھ اور کمپنیز آ جائیں پاکستان کے اندر اور وہ بجلی پرووائڈ کرنے لگتے ہیں, پھر ہمارے لیے بڑا آسان ہو جائے گا, ہمیں وہی بجلی کتنے میں ملنے لگ جائے گی, ہمیں ہو سکتا ہے کہ 10 روپے فی یونٹ کی جگہ ہمیں 5 روپے فی یونٹ پرائس پے کرنی پڑ جائے. تو جو منوپلی کا انڈسٹری کا کانسیپٹ ہے وہ سوسائٹی کے لیے بڑی فائدہ مند ہو جاتی ہے. مور اوور یو ول فیل کہ سر کوالٹی بھی امپروو ہونے لگ جاتی ہے. ایک کوئی ہمیں جو مطلب یوں کہہ سکتے ہیں کہ چیپ کوالٹی کی کوئی پروڈکٹ آپ کو سیل کرو, اس کی جگہ اگر کوئی اور دوسری کمپنی آ جائے جو کہ آپ کی اس والی کمپنی کے کمپیٹیٹر کنسیڈر ہونے لگ جائے, تو پھر یہ والی کمپنی اپنی کوالٹی کو انہینس کرتی ہے, کیونکہ دوسری کمپنی اپنی کوالٹی کی وجہ سے اپنے کسٹمرز کو, تمام کسٹمرز کو اپنی طرف لا سکتی ہے. دا گریٹ چین آف بینگ, کیا ہیں ہم, مطلب میرا وجود کیا ہے, یہ جو چین چلتی آ رہی ہے نا, یہ بڑا اس کا ہے مائنڈ سیٹ کے اوپر بڑا مطلب گریٹر انفلوئنس ہے. آپ کے جو ایک جو آپ کہہ رہے ہوتے ہیں نا کہ ایک شروع سے ایک چیز چلتی ہوئی آ رہی ہے نسل در نسل یا سینچری ٹو سینچری, ایک چیز ٹرانسفر ہوتی جاتی ہے, وہ بڑا مشکل ہے اس چین کو توڑنا, وہ اتنا آسان نہیں ہے. کیوں؟ کیونکہ جو آپ کے یا گرد و نواح میں ایک چیز سیٹ ہو چکی ہے نا, اس سے اس پریجوڈائز کو یا اس مائنڈ سیٹ کو جو بریک کرنا ہے نا, وہ بہت مشکل ہوتا ہے کچھ لوگوں کے لیے. اور اکثر لوگ پھر, اب اس میں ایگزامپل میں آپ کو بڑی مائنڈ پرووکنگ ایگزامپل دیتا ہوں کہ جب علامہ اقبال نے بات کرنا شروع کیا اپنے پوئٹری سے, تب چیزیں بڑی عجیب لگنے لگ گئیں. مطلب انہوں نے ایک, جیسے آپ لوگوں کو آئیڈیا بھی ہوگا, دیر واز اے poem written by علامہ اقبال that was named as شکوہ. جب شکوہ کیا تو اس کے اندر بہت ساری ایسی باتیں کی گئیں کہ that was unacceptable for most of the Muslims. انہوں نے کہا یہ تو اللہ کے خلاف باتیں کر رہا ہے کہ اللہ نے ہمیں کچھ نہیں دیا ہے, تو اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. The mullahs of that time started to give fatwas against علامہ اقبال. انہوں نے ان کے خلاف فتوے دینے لگے, کیونکہ انہوں نے کہا کہ آپ جس قصر آپ جیسے ہم وہ کرتے ہوئے آ رہے ہیں نا, مطلب غلامی کے اندر ہم جیتے ہوئے آنا شروع ہو گئے, ہم اس مائنڈ سیٹ ہمارا غلامی والا بن گیا. اس چین کو توڑنا از ویری مچ امپورٹنٹ. اگر ہم نے کچھ کرنا ہے نا, پہلے تو ہم نے اس غلامی کے ذہن سے ہٹنا ہے. ہمیں پتہ چلنا چاہیے کہ وٹ وی ور in the history, ہم کیا تھے اور ہم کیا ہوئے پڑے ہیں. Prior to the industrial revolution, humankind possessed an almost consensual worldwide cross-cultural geographic region and time about the fundamental nature of reality. اب انہوں نے کہا کہ نیچر آف ریالٹی, فنڈامنٹل ٹائم کے ساتھ کلچر اور جیوگرافیکل ریجن, یہ تمام چیزیں آپ کے مائنڈ سیٹ کو کریٹ کرتی ہیں, ہیومن کائنڈ کو کریٹ کرتی ہیں. Austin Smith 1992 described this commonly held worldwide of virtually all of the great pre-modern wisdom tradition as a great chain of being. یہ جو great chain of being کا جو concept تھا نا, یہ Austin Smith نے 1992 میں دیا تھا. The great chain of being describes the reality as comprised of various levels beginning with matter then moving to body, emotion, mind and spirit. اس نے کہا انڈیویجول لیول میں جو یہ جو تبدیلی آنے کا عمل ہے نا, اس کے اندر بہت ساری چیزیں کنسیڈر ہوتی ہیں. various levels ہوتے ہیں,
beginning with matter, पहले तो इंसान से, then moving to body, आपकी सोच से आपके जिस्म में आती है, फिर इमोशन में आती है, फिर माइंड में आती है, और फिर आपके अंदर जज्बा क्रिएट कर देती है. ये सारा कॉन्सेप्ट हमें ऑस्टिन स्मिथ ने दिया था, द ग्रेट चेन ऑफ बीइंग. 4 cornerstone of the industrial mindset. 4 cornerstone mindset के क्या हैं? The scientific method taught to high school students everywhere is the industrial era of foundation of for gathering valid data about the world and essential tool for scientific research. उन्होंने कहा इंडस्ट्रियल माइंडसेट लाने के लिए पहले तो आपको सबसे पहला जो प्रोसेस स्टार्ट करना होगा साइंटिफिक रिसर्च का कॉन्सेप्ट. अब साइंटिफिक रिसर्च में क्या कॉन्सेप्ट हमें आता है, हम अगर इससे हट के बात करें तो हमें आइडेंटिफिकेशन ऑफ प्रॉब्लम, यू हैव टू क्रिएट अ ऑब्जर्वेशन, फिर आप हाइपोथेसिस क्रिएट करते हैं, देन यू स्टार्ट टू वर्क लाइक यू विल स्टार्ट द टेस्ट एंड एनालिसिस प्रोसेस, फिर आप उसका रिजल्ट्स क्रिएट करते हैं. तो ये जो इस किस्म की साइंटिफिक रिसर्च है ना, ये इंडस्ट्रियल माइंडसेट की बेस है. इंडस्ट्रियल माइंडसेट इस चीज पे डिपेंड करता है, ठीक है. द कॉर्नरस्टोन, द इंटरनल रियलिटी ऑफ ह्यूमन कॉन्शियस इज नॉट वैलिड. अगर हम बात करें कि सिर्फ इंटरनल रियलिटी, इंसान के अंदर वाली इंटरनल रियलिटी को हम करने लग जाए ना, मतलब मैं जो हूँ मैं वैसे ही रहूंगा, जो ये बात सही नहीं है. साइंटिफिक मेथड रिलाइज ऑन observable data, stating that if it is not observable then it is not valid. अगर उन्होंने कहा कि कोई चीज आप अपने अंदर फील ही ना कर सकें फिर वो वैलिड नहीं होती. अगर कोई चीज आप अपने अंदर फील करने लग जाए then that thing may be considered as a valid thing. आप उस चीज को वैलिड तभी कंसीडर करेंगे जब आप अपने अंदर वो चीज को फील करेंगे. फिर दूसरा कॉर्नरस्टोन उन्होंने कहा स्केर्सिटी. अब उसके अंदर द इंडस्ट्रियल माइंडसेट सीज द वर्ल्ड फ्रॉम द fear inducing scarcity perspective. scarcity होता है डरपोक. जब इंडस्ट्रियल माइंडसेट की बात करते हैं ना तो एक अजीब सा डर शुरू होता है. अगर मैं क्या कहता हूँ कि हम पाकिस्तान के पर्सपेक्टिव में बात करें, गवर्नमेंट के लिए जो है ना वापडा एक ग्रेटर सोर्स ऑफ मतलब रेवेन्यू है. इसे पता है ये एक वाहिद कंपनी है जो पाकिस्तान में बिजली प्रोवाइड करती है और इससे हमारी बड़ा ठीक ठाक रेवेन्यू क्रिएट होता है. जब वो कहते हैं कि सर जो आवाम है उसको ये महंगी बिजली दे रहे हैं, अगर हम अलाउ कर दें प्राइवेट कंपनीज को कि वो भी बिजली प्रोवाइड करें टू द कंज्यूमर्स, तो हमारे कंज्यूमर्स को क्या हो जाएगा, बेनिफिट मिलेगा और उन्हें कम प्राइसेस में चीज मुहैया हो जाएगी. अब गवर्नमेंट उसे जो अलाउ करने की वाली बात है ना, वो वहां पे आता है स्केर्सिटी, डर आ जाता है इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन का. क्यों? मुझे पता चल जाता है कि अगर हमने ये ऐसा इजाजत दे दी तो जो वापडा का रेवेन्यू है वो बहुत नीचे गिर जाएगा, और जब वापडा का रेवेन्यू गिरेगा तो गवर्नमेंट के लिए जो फाइनेंशियल सोर्सेज ऑफ फाइनेंस है वो कम हो जाएंगे. तो ये चीजें बड़ी आपके अंदर डर जो आता है ना इंडस्ट्रियल माइंडसेट के हवाले से, ये बड़ा एक पर्सपेक्टिव क्रिएट करता है that there are not enough resources or solution to create what is desired. आपके लिए डिजायरेबल चीज क्या है कि आपने रेवेन्यू क्रिएट करना है, फिर वही रेवेन्यू आपने लोगों के ऊपर इस्तेमाल करना है. अगर आप इंडस्ट्रियल माइंडसेट पे जाते हैं और मुख्तलिफ कंपनीज आ जाती हैं तो फिर वो इंडस्ट्रियल माइंडसेट आपके लिए क्या कर सकता है, प्रॉब्लमेटिक हो सकता है. ठीक हो गया. फिर उसके बाद अगला कॉर्नरस्टोन क्या है, सेपरेट पार्ट्स. आपने एक सेपरेट पार्ट क्रिएट करना है. इंडस्ट्रियल माइंडसेट व्यूज रियलिटी थ्रू द लेंस ऑफ सेपरेशन. आपने चीजों को सेपरेट कर के देखना है. आपने कभी चीज को ऑल इन ऑल नहीं देखना. वेयर द पीसेस आर मोर विजिबल एंड इम्पोर्टेंट देन देयर रिलेशन और द होल ऑफ विच दे आर अ पार्ट. अब उन्होंने कहा कि जहाँ पे पहले तो आप हर चीज को ना इंडिविजुअल लेवल पे देखें. अब इंडिविजुअल लेवल पे चीजें कौन सी देखी जा सकती हैं, मतलब जो भी चेंज आपने करना है ना, आपने सारे प्रोसेस को मतलब जैसे हम कहते हैं ना कि लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव और शॉर्ट टर्म ऑब्जेक्टिव. शॉर्ट टर्म ऑब्जेक्टिव 1 साल के लिए होंगे, लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव मोर देन 1 ईयर होंगे. तो जब आप मोर देन 1 ईयर पे जाते हैं ना तो फिर आप पहले 1 ईयर्स के ऊपर आ जाते हैं शॉर्ट टर्म के ऊपर. वो आप पीसेस देखना शुरू करते हैं ना, डेट पीसेस आर वेरी मच इंपॉर्टेंट फॉर यू टू आइडेंटिफाई द इंडस्ट्रियल माइंडसेट कि आप जिस रियलिटी या जिस ब्रॉडर सेंस में पहुंचना चाह रहे हैं उसके जो इंडिविजुअल लेवल्स हैं उसको आपने किस तरह देखना है. कॉर्नरस्टोन डिस्क्रीट इवेंट्स. आपने हर इवेंट को डिस्क्रीट अलहदा करके सोचना है, कभी किसी इवेंट को इंटर रिलेटेड नहीं सोचना. इंडस्ट्रियल माइंडसेट कॉजेस लीडर्स टू परसीव चेंजेस एज अ सीरीज ऑफ डिस्क्रीट एंड आइसोलेटेड इवेंट, negating their ability to influence the true process dynamic that governs the achievement of their desired result. यहाँ पे उन्होंने कॉर्नरस्टोन एक और भी इंडस्ट्रियल माइंडसेट का बताया है कि जो लीडर्स होते हैं ना वो परसीव करते हैं चेंज एज अ डिस्क्रीट एंड आइसोलेटेड इवेंट, कि ये अलहदा से एक इवेंट होगा. चेंज वो कहते हैं कि हम क्या पढ़ते हैं अब चेंज के बारे में कि इज एन ऑनगोइंग प्रोसेस, ये हर वक्त चलता रहता है. लेकिन वो क्या कहते हैं, उसे एज अ सेपरेट इवेंट देखने लग जाते हैं. उसे कहते हैं कि ये चीज अलहदा से होने लग जाएगी. ऐसा जरूरी नहीं है. ठीक है, आपने ये ध्यान में रखना है कि
लीडर्स परसीव करते हैं कि ये एक डिस्क्रीट इवेंट होगा, मैं कोई रेवोल्यूशन लेके आ जाऊंगा इस चेंज के बाद, निगेटिंग देयर एबिलिटी टू इन्फ्लुएंस द ट्रू प्रोसेस ऑफ डायनामिक दैट गवर्न द अचीवमेंट ऑफ देयर डिजायर्ड रिजल्ट। जो इसके असल जो इन्फ्लुएंसेस होते हैं ना, एक चीज को दूसरे से इंटर रिलेटेड करने की जो एबिलिटी होती है, मतलब एक चीज को दूसरे से जोड़ने की, वो उस एबिलिटी को ये डिजायर्ड रिजल्ट्स की फॉर्म में कम कर देता है या उसे मिनिमाइज कर देता है। अब इसकी एग्जांपल आप देखें कि जब मैं आपको बार बार कहता हूँ कि जो एटीएम मशीन का कॉन्सेप्ट आया, अब उसके बाद जो अगला चेंज का फेज क्या था, डिजायर क्या थी कि यू विल नॉट हैव टू रीच टू द बैंक इन ऑर्डर टू विड्रॉ योर मनी। जब आप कहते हैं कि सर हमें एटीएम मशीन तक भी तो जाना पड़ता है, तो तब आप क्या कर रहे हैं, यू विल हैव द थिंकिंग कि सर मुझे तो जाना तो फिर भी पड़ेगा ना, मेरे लिए कोई ऐसा प्रोसेस हो कि मैं घर बैठे ही ये काम कर लूँ। तब हम क्या आए, एक और चेंज प्रोसेस आया, एक और रिलेटेड इवेंट आया कि हमने सोचना शुरू किया कि ना माइंड वो करें, मतलब मोबाइल बैंकिंग की तरफ आए कि सर आपको जाना भी नहीं पड़ेगा, आप घर बैठे बैठे अपनी ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। फोर्थ cornerstone of the emerging mindset clearly tells a different short story about reality. पहली क्या है, conscious is causative, consciousness is causative, यानी cause जो create होता है ना, वजह जो बनती है वो consciousness होती है। mindset directly impact results, आपके mindset results के ऊपर impact करते हैं, आप consciously जिन चीज़ों को देख रहे होते हैं वही आपका mindset create होता है। There are more than enough resources and solution to achieve desired result। हमेशा एक चीज को, abundance का मतलब क्या है, क्या रुक जाना, लेकिन आप हमेशा याद रखें कि एक चीज जब रुकती है ना, तो देयर विल बी अ मोर सोर्सेज, देयर विल बी मोर वेज टू परफॉर्म अ पर्टिकुलर एक्टिविटी। रिलेशनशिप एंड होलनेस, क्या ताल्लुक है पूरी चीज का एक आपस के साथ, द पार्ट्स आर इंटरकनेक्टेड एंड फॉर्म निगेटिंग इंटरग्रेटेड होल्स दैट आर मोर देन सम ऑफ देयर पार्ट्स। यानी वो कहते हैं जब हिस्से जुड़ेंगे ना, वो एक एक जो इंडिविजुअल हिस्सा है ना उसका एक दूसरे से कोई ताल्लुक है, जब वो जुड़ेंगे तो वो मेन ताल्लुक क्रिएट करेंगे। द कॉन्टिन्यूस प्रोसेस, चेंज इज अ कॉन्टिन्यूस प्रोसेस, एवरीथिंग इट इज इन कांस्टेंट मोशन एंड स्पेसिफिक process dynamic influence how results are produced over time। results कैसे बनते हैं, और everything is in constant motion, हर चीज हर वक्त चलती जा रही है। ठीक हो गया। उसके बाद ये जो बाकी वाला पार्ट है, द फोर कॉर्नर स्टोन का जो बाकी हिस्सा है, ये इंशाल्लाह हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करते हैं। टिल देन अल्लाह हाफिज।